बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे वफाकी हुकूमत ने एक बार फिर बिजली की कीमतों में इजाफा कर दिया। नेपरा ने फरवरी में इस्तेमाल होने वाली बिजली पर 65 पैसे फी यूनिट के हिसाब से इजाफा किया है। नेपरा में फरवरी के माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की दरखास्त पर समाप्त हुई। नेपरा ने फरवरी के बिलों में बिजली 65 पैसे फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी। कीमत में इजाफे से सार्फिन पर 4 अरब 59 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। फरवरी में कम LNG मिलने के बाद सार्फिन को 21 करोड़ का रिलीफ न मिल सका। अगे वधना ही है, घटना नहीं है। 4 कितनी देर हुई है, 1.5-2 साल हुआ है, बेरा कर करता है और कितना करेगा। ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਗੁਰਬਤ ਵਧੇਗੀ, ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਤੇ ਬਿੱਲ ਕਿਸ ਨਾਲ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣੀ ਉਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਬਿੱਲ ਨਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਓ ਜੀ, ਬੱਤੀ ਫਰੀ ਹੈਗੀ ਏ, बिल पाड़ दियो, ऐसा ना कर दियो, तो हुन डेली बिल ਵਧਾਈ जा रहा। उधर हुकूमत की जानिब से सहर व अफ्तार के औकात में सनतों को बिजली की बंदिश के फैसले को फेडरेशन चैम्बर और लाहौर चैम्बर ने नाकाबिले कबूल करार दे दिया। सीनियर नायब सदर फेडरेशन चैम्बर ख्वाजा शाहजेब अकरम, नायब सदर लाहौर चैम्बर ताहिर मंजूर चौधरी कहते हैं बिजली की अदम फराहमी की सूरत में एक्सपोर्ट्स के अहदाफ पूरे नहीं हो सकेंगे। अहकाम बाला से यही दरख्वास्त है कि ऐसा मत करें, इंडस्ट्री की जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है इसको कंटिन्यू करें और जिसकी वजह से नॉट ओनली इलेक्ट्रिसिटी गैस की भी सप्लाई कंटिन्यू करें ताकि इससे इंडस्ट्री सफ़र ना करे। ऐसा इकदाम कि सहरी और अफ्तारी के औकात में ये जो इस किस्म का अगर कोई फैसला किया जा रहा है कि इंडस्ट्री की ये लाइट बंद करेंगे, तो मैं एज ए सीनियर वाइस प्रेसिडेंट FPCCA इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। शहर की शुगर डीलर्स की गैर एलानिया हड़ताल को 9 रोज़ गुजर गए। शहर में चीनी की बदतरीन किल्लत और कीमतों का बहरान संगीन हो गया। गंदम का कोटा कम होने से फ्लोर मिल्स ने ओपन मार्केट आटे की फराहमी कम कर दी। गुलबर्ग, गड़ी शाहू, शुमाली लाहौर समेत मुतादिद इलाकों में आटे की शदीद किल्लत ने शहरियों को परेशान कर दिया। शहर में शुगर डीलर्स की गैर एलानिया हड़ताल 9वें रोज में दाखिल हो गई है और अब चीनी के साथ साथ शहर में आटे की भी शदीद किल्लत देखी जा रही है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में आटा और चीनी नापैद हो गए हैं। शहर में पहले चीनी के बहरान और कीमतों में इजाफे के तूफान से शहरी परेशान थे, अब आटे की शदीद किल्लत ने भी बेहाल कर दिया। शुगर डीलर्स की गैर एलानिया हड़ताल को 9 रोज गुजर गए। हुकूमत की जानब से चीनी की सप्लाई के दावों के बावजूद चीनी की किल्लत दूर न हो सकी और कीमतों में इजाफे का सिलसिला भी नहीं रुक सका। अब भी चीनी 105 से 110 रुपए फी किलोग्राम तक फरोख्त की जा रही है। चीनी तो ना ब्लैक में मिल रही है और वो 5000 से अब थैला मिल रहा है, जिसके पास भी है। अव्वल तो वो दे ही नहीं रहे, कह रहे हमारे पास है ही नहीं चीनी। दूसरा आटे का ये 3-3 दिन सप्लाई ही नहीं आती। चीनी की तरह आटे के बहरान ने भी लाहौरियों को अपनी लपेट में ले लिया है। गुलबर्ग, गौसल आजम बाजार, गड़ी शाहू, शुमाली लाहौर और गुलशन रावी समेत मुतअद्दिद इलाकों में आटे की संगीन किल्लत देखी जा रही है। शहरी चीनी के साथ आटे की शदीद किल्लत से भी परेशान है। प्रैक्टिकली आके देखे ना, कोई देखे, नुमाइंदा देखे आके कि भाई ये कह तो देते हैं बैठे, लेकिन एक्चुअली आके देखें ये नहीं मेरी को कि आगे रमजान शरीफ आ रहा। फ्लोर मिल्स मालकान कहते हैं कि गंदम का नया सीजन 15 अप्रैल से शुरू होगा, मगर महकमा फूड ने अभी से गंदम का कोटा कम कर दिया है। कैमरामैन मोहम्मद शाहिद के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। शहर भर में हर किस्म की पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद करने का फैसला कर लिया गया। नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वैगने, बसें, कोस्टर, स्पीडो, बंदयाल, ऑरेंज लाइन और मेट्रो बसें बंद होने से ऑटो और मोटरसाइकिल रिक्शों पर रश बढ़ गया। ओवरलोडिंग करने से कोरोना फैलने का खदशा है। हुकूमत की जानिब से इंटरसिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट 50% मुसाफरों के साथ चलाने की इजाज़त है, जबकि शहर के अंदर चलने वाली हर किस्म की ट्रांसपोर्ट मुकम्मल तौर पर बंद करने का फैसला किया गया है। लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी ने बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी के GM ऑपरेशन का कहना है कि शहर में मेट्रो, ऑरेंज लाइन, स्पीडो, बंदयाल, कोस्टर, बसें, वैगने मुकम्मल तौर पर बंद होंगी। ऑटो रिक्शों को महदूद सवारियों के साथ इजाज़त होगी। हर किस्म की ट्रांसपोर्ट बंद होने से मोटरसाइकिल और ऑटो रिक्शों ने ओवरलोडिंग के साथ साथ किराए भी बढ़ा दिए, जिस पर शहरी फट पड़े। बस या ऑरेंज ट्रेन है या कि ये मेट्रो, इस पे सवारी को बहुत सहूलत मिलती है क्योंकि वो उससे आसानी हो जाती है ना आने जाने में। रिक्शे में तो किराया भी डबल मांगते हैं। मेट्रो भी इन्होंने बंद कर दी है। जो बूढ़े आदमी हैं, जो गरीब आदमी हैं, जिनको सहूलत थी मेट्रो की और उसकी और क्या कहते हैं स्पीडो की, वो इन्होंने बंद करके आवाम को जलील कर दिया। शहर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट तो बंद हो गई, मगर मुतबादल क्या होगा नहीं बताया गया। ऑरेंज लाइन ट्रेन और मेट्रो बस बंद होने से मुसाफिर बड़ी तादाद में
انہی پلوں کے نیچے خوار ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور متبادل ذرائع ٹرانسپورٹ استعمال کر رہے ہیں، جبکہ شہریوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اورنج لائن اور میٹرو ٹرین بند ہونے سے نیچے جو ٹرانسپورٹ چلتی ہے انہوں نے کرایوں میں بھی اضافہ کر دیا ہے۔ کیمرامین شاہد کیمرہ عثمان علیم، CD 42۔ کمشنر لاہور نے کرونا SOPs پر انتہائی سخت عمل درآمد کرانے کا عندیہ دے دیا۔ کرونا SOPs کی خلاف ورزی پر املاک کو سرب و مہر کرنے پر غور شروع کر دیا گیا، جبکہ شکایات کے لیے کمشنر آفس میں ٹول فری نمبر بھی آپریشنل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ سب سے بنیادی فیصلہ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ جو شادیاں ہیں یا ویڈنگ ہالز ہیں ان کو بند کر دیا گیا 1 تاریخ سے۔ جو دوسرا امپورٹنٹ فیصلہ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ ریسٹورنٹس جو ہیں وہ صرف اور صرف ان کو ٹیک اوے الاؤڈ ہے، اور وہ آج سے یعنی کہ امیجیٹلی اس پہ عمل درآمد ہوگا۔ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی، کمشنر لاہور کا اسپیشل اسکواڈ ان ایکشن ہے۔ کمشنر لاہور ڈویژن کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی شہر بھر میں چیکنگ جاری ہے۔ معروف ضیافت ریسٹورنٹ کو خلاف ورزی پر سیل کر دیا۔ MM عالم روڈ پر قوالی لاؤنج کو بھی سیل کر دیا گیا۔ کمشنر لاہور نے ہوٹل مالک اور مینیجر پر مقدمہ درج کرنے کا بھی حکم دے دیا۔ خدارہ خود پر اور اپنے پیاروں کی صحت پر رحم کریں۔ کمشنر لاہور نے یہ درخواست کی ہے لاہوریوں سے، اس حوالے سے مقدمات کا اندراج بھی کیا جائے گا۔ خلاف ورزی پر ایکشن لیا جا رہا ہے۔ کمشنر لاہور ڈویژن کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے شہر بھر میں چیکنگ شروع کر دی ہے۔ ہونڈا اٹلس کمپنی نے غریب سے اس کی سواری چھیننے کا عزم کر لیا ہے۔ ڈالر کی قیمتوں میں 14 روپے گراوٹ کے باوجود اٹلس ہونڈا کمپنی موٹر بائکس کی قیمتیں بڑھانے سے باز نہ آئی۔ 70 cc اور 125 cc بائکس کی قیمتوں میں 1600 روپے کا مزید اضافہ کر دیا۔ غریب زمین پر اور اس کی سواری کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی۔ ڈالر کی قیمتوں میں مسلسل گراوٹ کے باوجود اٹلس ہونڈا نے بائکس کی قیمتوں میں 1000 روپے سے لے کے 1600 روپے تک کا اضافہ کر دیا، جس پر عام عوام چیخ اٹھی ہے۔ ڈالر سستا ہوا مگر ایٹلس ہونڈا بائکس کمپنی کی جانب سے قیمتیں بڑھانے کا سلسلہ جاری ہے۔ ایٹلس ہونڈا نے غریب کی سواری کو غریب کی پہنچ سے کوسوں دور کرنے کا مصمم عزم کر لیا۔ ڈالر 168 سے واپس 154 پر آ چکا ہے، مگر اس کے باوجود ہونڈا سٹی 70 کی قیمت 1000 روپے بڑھا کر 82,900 روپے کر دی گئی۔ لوگوں نے ظاہر لوگ بہت زیادہ تعداد میں بائک چلاتے ہیں تو ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ذرا ریٹس کو اس طرح سے رکھیں کہ ہر کوئی اس کو افورڈیبل کر سکے۔ اس طرح نوجوانوں میں مقبول ہونڈا 125 کی قیمت میں 1600 روپے کا اضافہ کر دیا گیا۔ اب لاہوریوں کو ہونڈا 125 cc 1,36,500 روپے میں مل سکے گی۔ لاہوری بائکس کی قیمتیں بڑھنے پر تبدیلی سرکار سے شدید نالاں ہیں۔ میں نے بھی لینی تھی تو مطلب میں نہیں کر سکا تو میں اب سیکنڈ ہینڈ ہی لینی پڑے گی۔ اب جس طرح ہے جس طرح قیمتیں بڑھ رہی ہیں تے غریب آدمی عوام تے فرق پینا میں فرق نہیں پینا جننے بھی ایسا کی جانا میں نے تو چھٹ کے چلے جانا، گل ختم۔ ہونڈا ایٹلس کی جانب سے بائکس کی بڑھائی کی قیمتوں کا اطلاق 1 اپریل سے ہوگا۔ کیمرامین ثاقب بٹ اور ناصر مسعود کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ شامل کریں گے مڈ اپڈیٹس۔ LDA کی توجہ میگا پروجیکٹس پر مرکوز ہے۔ سڑکوں، پارکس، ری ماڈلنگ، سائنی سمیت متعدد پروجیکٹس رک گئے۔ اللہ گول چکر کی تعمیر و بحالی کا پروجیکٹ، لاہور انٹرٹینمنٹ پارک جیسے منصوبوں کو سرد خانے میں ڈال دیا گیا۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے خیابان فردوسی اور مولانا شوکت علی روڈ کی ٹریفک مینجمنٹ کا حتمی پلان نہ بنایا جا سکا۔ LDA نے میگا پروجیکٹس کی تکمیل کے لیے چھوٹے منصوبے نظر انداز کرنا شروع کر دیے۔ اکموریا پول، سپورٹس کمپلیکس، ارینا پروجیکٹس میں دیگر منصوبے چونٹی کی رفتار چلنے لگے ہیں، جبکہ سڑکوں، پارکوں، ریموڈلنگ، سائنس سمیت متعدد پروجیکٹس رک گئے ہیں۔ اللہ گول چکر کی تعمیر و بحالی کا پروجیکٹ، لاہور انٹرٹینمنٹ پارک جیسے منصوبوں کو بھی سرد خانے میں ڈال دیا گیا ہے۔ زیر التواء اور پائپ لائن میں شامل منصوبوں میں رکاوٹ عدم فیصلہ سازی کا نتیجہ ہے۔ LDA حکام کی جانب سے نظر انداز ہونے والے منصوبوں کے باعث شہری پریشانیوں کا شکار ہیں۔ لاہور شہر سے کچرا تاحال نہ اٹھایا جا سکا۔ بدبو اور تعفن کی وجہ سے شہری پریشانی میں مبتلا ہیں۔ شہر صاف کب ہوگا؟ کچرا کب اٹھایا جائے گا؟ شہر کے کس علاقے کی بات کریں؟ ماڈل ٹاؤن کچہری، آخری میں سٹاپ، شالمار سٹاپ، مونی روڈ اور گڑی شاہو سمیت کوئی بھی علاقہ صاف نہیں، ہر طرف کچرا ہی کچرا ہے۔ قریبی رہائش ہے، تعفن پھیلنے کا بہت خدشہ ہوتا ہے، بیماریاں آپ کو پتا آگے وائرس کے کیا حالات ہیں۔ شہری کہتے ہیں بدبو کے ساتھ مچھر اور مکھیوں نے بھی پریشان کیا ہوا ہے۔ انتظامیہ کام کم اور دعوے زیادہ کر رہی ہے، یہی وجہ ہے کہ اب صاف ستھرا لاہور صاف ستھرا نہیں رہا۔ کیمرامین محمد ندیم کے ہمراہ فاران یامین، لاہور۔
ابھی بتائیں کہ سروسز ہسپتال کے شعبہ آرتھوپیڈک سرجری میں طبی سہولیات کا فقدان ہے۔ آپریشن تھیٹر کی چاروں انستھیزیا مشینیں خراب ہیں۔ وارڈز کے ٹوٹے ہوئے بیڈز بار بار استدعا کے باوجود مرمت نہ کروائے جا سکے۔ بیڈز ٹوٹے ہونے کی وجہ سے زیر علاج مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اربوں روپے کا مالیاتی سکینڈل سامنے آنے پر ایف بی آر متحرک ہو گیا۔ شہر کے 37 شوگر ڈیلرز کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ بینک اکاؤنٹس اور اثاثوں کی چھان بین شروع۔ 9 غیر رجسٹرڈ شوگر ڈیلرز کا کھاتہ بھی کھل گیا۔ اربوں روپے کا مالیاتی سکینڈل سامنے آنے پر ایف بی آر نے شوگر ڈیلرز کے ٹیکس معاملات کی چھان بین کا عمل شروع کر دیا۔ لاہور کے 37 شوگر ڈیلرز کے بینک اکاؤنٹس اور اثاثوں کی تھرڈ پارٹی معلومات اکٹھی کرنے کا عمل شروع۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ایف آئی اے نے لاہور کے 9 غیر رجسٹرڈ شوگر ڈیلرز کی قومی شناختی کارڈز اور نام بھی ایف بی آر کو بھجوا دیے ہیں۔ ادھر ایف آئی اے کی طرف سے شوگر مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کرنے کے بعد شوگر مافیا بھی متحرک ہو گیا ہے۔ مقدمات درج ہونے پر 14 سے زائد بروکرز نے بینک جرائم کورٹ پنجاب کی عدالت میں درخواست ضمانت دائر کر دی ہیں۔ عدالت نے عبوری ضمانتیں منظور کر کے ملزمان کو شامل تفتیش ہونے کا حکم دیتے ہوئے ایف آئی اے سے مقدمات کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی میں کرپٹ مافیا کی بھرمار ہے۔ ملازمین شہریوں کے لیے رحمت کی بجائے زحمت بننے لگے۔ 1 سال میں ہونے والی 300 انکوائریوں میں کرپشن الزامات درست ثابت ہوئے۔ 100 ملازمین کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی میں کرپٹ عناصر کا راج، رشوت وصولی، ناروا سلوک، پیسوں کے لیے کام میں ٹال مٹول معمول بن گیا۔ اتھارٹی نے بھی کرپٹ مافیا کے خلاف شکنجہ کس لیا۔ ذرائع کے مطابق 1 سال میں کرپشن پر 500 سے زائد ملازمین کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائیاں کی گئی۔ 300 سے زائد انکوائریوں میں کرپشن الزامات درست ثابت ہوئے۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی نے کرپشن ثابت ہونے پر 1 سال میں 100 ملازمین کو نوکری سے فارغ کر دیا۔ کرپٹ عناصر کے خلاف مزید انکوائریاں بھی کی جا رہی ہیں۔ انکوائریاں نپٹانے کے بعد مزید ملازمین کے خلاف محکمانہ کارروائی بھی کی جائے گی۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ تحصیل مال ٹاؤن ارم شہزادی کو سرکاری ریکارڈ میں رد و بدل اور 208 کنال اراضی کا غیر قانونی ٹرانسفر کرنے کے الزام ثابت ہونے پر نوکری سے فارغ کیا گیا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ فریحہ ارم، عرفان احمد، محمد عثمان اور اللہ دتا سروس سینٹر افیشل محمد مرسلین اور شاہد ریاض کو کرپشن الزامات ثابت ہونے پر نکالا گیا۔ شہریوں کے ساتھ ناروا سلوک، بدتمیزی اور پیسوں کے لیے کام میں رکاوٹ ڈالنے پر سروس سینٹر افیشل علی رضا کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اراضی ریکارڈ سینٹر اور پٹوار خانوں سے کرپشن کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ جب بھی جاتے ہیں پیسے مانگے جاتے ہیں۔ رشوت لینے نے فرض لو، انتقال لو، کوئی رجسٹری کراؤ، پھر سے لیندے ہی لیندے نے، ڈبل لیندے نے۔ کوئی بھی چیز لینے جاؤ پٹوارہ خانوں میں بھی وہی کرپشن پرانا سسٹم جا رہا ہے۔ ویسے ہی چلتا رہے گا یہ نظام، یہ نہیں صحیح ہو سکتا۔ اراضی ریکارڈ سینٹرز میں کرپٹ مافیا کے خلاف اتھارٹی کی کارروائی قابل تحسین ہے، جبکہ مزید کرپشن کو روکنے کے لیے انتظامیہ کو بڑے پیمانے پر مزید اقدامات کرنا ہوں گے۔ کیمرہ مین شاہد کیمرہ، عثمان علیم، سٹی 42۔ احتساب عدالت میں عاشیانہ ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ میاں شہباز شریف اور احد چیمہ کو جیل سے لا کر عدالت میں پیش کیا گیا۔ احتساب عدالت کے جج امجد نذیر چودھری کی عدالت میں عاشیانہ ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ گواہ حافظ سلیم کا بیان شروع ہوا تو وہ بیان کے دوران اصل ریکارڈ نہ دکھا سکا۔ اس پر عدالت نے برہمی کا اظہار کیا کہ اصل ریکارڈ کہاں ہے؟ جب شہادت شروع ہوتی ہے تو کیوں عدالت میں اصل ریکارڈ نہیں لایا جاتا؟ اس پر عدالت نے دیگر موجود 2 گواہوں سے ریکارڈ سے متعلق پوچھا تو انہوں نے کہا کہ وہ ریکارڈ نہیں لا سکے۔ عدالت نے تینوں گواہوں، بینک اسلامی اور الفلاح بینک کے افسران کو شو کاز نوٹس جاری کر دیے۔ شہباز شریف نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ان کے خلاف آج تک کوئی کرپشن ثابت نہیں ہو سکی۔ اس موقع پر کارکنان کی بڑی تعداد شہباز شریف سے اظہار یکجہتی کے لیے عدالت پہنچی اور ان کے حق میں نعرے بازی کی۔ لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کی اہلیہ نصرت شہباز کو منی لانڈرنگ ریفرنس میں اشتہاری قرار دینے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ ہائی کورٹ کے جسٹس سردار سرفراز ڈوگر اور جسٹس اسد جاوید گھرال پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے نصرت شہباز کی درخواست پر سماعت کی، جس میں اپوزیشن لیڈر کی اہلیہ نے خود کو اشتہاری قرار دینے کے اقدام کو چیلنج کیا تھا۔ عدالت نے نصرت شہباز کی درخواست منظور کر لی اور انہیں احتساب عدالت میں اپنا نمائندہ مقرر کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے حکم دیا کہ نصرت شہباز صحت یاب ہو کر عدالتی کارروائی میں شامل ہوں۔ عدالت نے بھی ہدایت کی کہ نصرت شہباز کا مقرر کردہ نمائندہ انہیں ہر سماعت کی کارروائی سے آگاہ کرنے کا بھی پابند ہوگا۔ نصرت شہباز نے احتساب عدالت کے اشتہاری قرار دینے کے فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ سے رجوع کیا اور نشاندہی کی کہ وہ بیرون ملک بیمار ہونے کی وجہ سے عدالت میں پیش نہیں ہو رہی، اس لیے انہیں اشتہاری قرار دینے کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔
सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट स्कूलों के सैकड़ों असातिज़ा को जनरल कैडेट स्कूलों से अदायगियों का इंकशाफ हुआ है। महकमे पर करोड़ों रुपए का बोझ बढ़ गया। असातिज़ा को लोकल गवर्नमेंट के खाते से अदायगियाँ की जाना थी। सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट स्कूलों के सैकड़ों असातिज़ा को पेंशन और ग्रेजुएटी की अदायगियाँ जनरल कैडर स्कूलों से किए जाने का इंकशाफ हुआ है। महकमा पर करोड़ों रुपए का बोझ बढ़ गया है। जराये के मुताबिक म्यूनसिपल कैडर असातिज़ा को अदायगियाँ गवर्नमेंट स्कूलों के लोकल गवर्नमेंट अकाउंट से की जाना थी, लेकिन अकाउंट अफसरान की मिली भगत से अदायगियाँ गवर्नमेंट स्कूलों के अकाउंट से करवा ली गई हैं। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने रिटायर्ड असातिज़ा की पेंशन की तफसीलात फराहम न करने पर दर्जनों कॉरपोरेशन स्कूल्स को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया है। मज़कूरा स्कूलों में CDGL स्कूल मिस्री शाह, लोहारी गेट, शाद बाग, CDGL स्कूल बिलालगंज और समनाबाद शामिल हैं, जबकि CDGL स्कूल रेलवे, पक्के क्वार्टर मुगलपुरा, कोटली पीर और गवाल मंडी भी शामिल हैं। मज़कूरा स्कूलों के सरबराहान को रिटायर्ड असातिज़ा के रिकॉर्ड समेत अथॉरिटी के सामने पेश होने की हदायत की गई है। मुकम्मल रिकॉर्ड फराहम न करने पर मुतल्लिका स्कूलों के सरबराहान के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अदालती अहकामात के बावजूद महकमे बल्दियात हाथ पर हाथ धरे बैठ गया। बल्दियाती इदारों की बहाली के अहकामात पर अमल दरामद न हो सका। अदालती अहकामात के बावजूद महकमा बल्दियात हाथ पे हाथ धरे बैठ गया। बल्दियाती इदारों की बहाली के अहकामात पर ताहाल अमल दरामद नहीं हो सका। महकमा बल्दियात बल्दियाती इदारों के मुलाजमीन को भी बड़े पैमाने पर तकसीम कर चुका है, जिसके बाइस अभी तक महकमा बल्दियात की जानिब से बल्दियाती इदारों की बहाली का नोटिफिकेशन ही जारी नहीं किया गया। महकमा बल्दियात ने यूनियन काउंसिल और जिला काउंसिल को भी ताहाल बहाल नहीं किया। नोटिफिकेशन जारी न होने से बल्दियाती नुमाइंदे दरमियान में ही लटक कर रह गए हैं। याद रहे कि सुप्रीम कोर्ट ने चंद रोज कबल बल्दियाती इदारों की बहाली का हुक्म जारी किया था। चिराग तले अंधेरा, कोरोना SOPs पर अमल दरामद के लिए हुकूमत का अवाम पर जोर। दूसरी तरफ हुकूमती वज़रा और सेक्रेटरीज कोरोना SOPs की धज्जियां बखेरने में मसरूफ़ अमल है। सूबाई वजीर तवानाई और पार्लिमानी सेक्रेटरी कोऑपरेटिव शादियों में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जियां करते हुए नजर आते हैं। सूबाई वजीर तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक ने करीबी अजीज की शादी की तकरीब में शिरकत की। पार्लिमानी सेक्रेटरी कोऑपरेटिव मलिक अमीन असलम ने भी करीबी दोस्त के बेटे की शादी में शिरकत की। मास्क पहना न समाजी फासला बरकरार रखा। सूबाई वज़ीर हायर एजुकेशन राजा यासिर हुमायूं का वैक्सीनेशन मरकज़ एक्सपो जिना अस्पताल और थाना शादमान का अचानक दौरा। शहरियों को दी जाने वाली सहूलियात का जायज़ा लिया। राजा यासिर हुमायूं ने बुजुर्ग शहरियों से वैक्सीनेशन के लिए दी जाने वाली सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। असिस्टेंट कमिश्नर रायवंड अदनान रशीद ने सूबाई वज़ीर को सेंटर पर दी जाने वाली सहूलियात के बारे में ब्रीफिंग दी। सूबाई वज़ीर ने जिना अस्पताल का भी अचानक दौरा करके सफाई सुथराई, अद्वियात की फराहमी और दीगर सहूलियात का जायज़ा लिया। राजा यासिर हुमायूं ने थाना शादमान का भी अचानक दौरा किया और स्टाफ की हाज़िरी चेक की। फ्रंट डेस्क की कारकर्दगी, मुकदमात के इंदराज और तफ्तीश के तरीक़ाकार के बारे में दरियाफ्त किया। उन्होंने थाने के स्टाफ को शहरियों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की हिदायत की। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज से मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की मुलाकात हुई। हमजा शहबाज कहते हैं कि होशरुबा महंगाई ने अवाम की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा कर दिया। मुस्लिम लीग नून सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन में डिप्टी सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम लीग नून अताउल्लाह तारड़ समेत दीगर रहनुमाओं से मुलाकात करते हुए अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज शरीफ का कहना था, तब्दीली का नारा लगाने वालों ने अपनी नाकाम पॉलिसियों के बायस अवाम की मुश्किलात में इजाफा कर दिया। इंसदादे पोलियो मुहिम का दूसरा रोज़ है। डिप्टी कमिश्नर लाहौर मुदस्सिर रियाज मलिक इन एक्शन UC 79 कुरैशी मोहल्ला लिटन रोड का दौरा किया। पोलियो मुहिम के इंतजामात का जायज़ा लिया। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए और फिंगर मार्किंग भी की। DC लाहौर मुदस्सिर रियाज ने पोलियो वर्कर्स की कारकर्दगी और हाजिरी को चेक किया। टैली शीट्स, फिंगर मार्किंग, डोर मार्किंग, माइक्रो प्लान को चेक किया। पोलियो वर्कर्स को पोलियो मुहिम को भरपूर तरीके से जारी रखने की हिदायत की। पोलियो मुहिम में हरगिज़ कोताही न करें। DC लाहौर मुदस्सिर रियाज ने UC मकीनों से पोलियो वर्कर्स की सूरत हाल के बारे में दरियाफ्त किया। DC लाहौर मुदस्सिर रियाज ने कोविड जैसे मुश्किल हालात में शहरियों से भरपूर ताउन की अपील की है। CCPO गुलाम महमूद डोगर की ज़ेर सदारत आला सतही इजलास हुआ। जराइम की सूरत हाल,
सिक्योरिटी इंतजामात और कोरोना SOPs पर अमल दरामद समेत मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। CCPO की ज़ेर सदारत इजलास में जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ जारी क्रैकडाउन और जराइम की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। इस मौके पर इश्तिहारी मुजरिमों, अदालती मफरूर और मुनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला मज़ीद तेज़ करने की हिदायत की गई। गुलाम महमूद डोगर ने कोरोना SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाने का भी हुक्म दिया। प्राइम मिनिस्टर पोर्टल, CM पोर्टल और पुलिस हेल्पलाइन पर ऑनलाइन मौसूल होने वाली दरख्वास्तों को भी जल्द निपटाने की हिदायत की गई है। असातिज़ा का तलबा के साथ मुतसबाना रवैया। GC यूनिवर्सिटी का सेमेस्टर सिस्टम इम्तहानात के 50% नंबरों का इख्तियार मुतल्लिका टीचर से वापस लेने का फैसला। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी ने अपने इम्तहानी निज़ाम में अहम तब्दीली लाने का फैसला इम्तहानात में लाई जाएगी। GC यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने सेमेस्टर सिस्टम इम्तहानात के 50% नंबरों का इख्तियार मुतल्लिका टीचर से वापस लेने का फैसला कर लिया। 50% नंबरों का इख्तियार एक्सटर्नल टीचर को दिया जाएगा। इंतज़ामिया की जानिब से फ़ैसला असातिज़ा की जानिब से तलबा से मुतसबाना रवैये की शिकायत की वजह से किया जा रहा है। फ़ैसले की हतमी मंजूरी एकेडमिक काउंसिल से ली जाएगी। नई पॉलिसी का इतलाक़ अगले सेमेस्टर से लागू होने का इम्कान है। महकमा हायर एजुकेशन की लाहौर समेत पंजाब की सरकारी यूनिवर्सिटियों में अहम तरीन ओहदों पर एडहॉकिज़म की पॉलिसी ख़त्म करने की हिदायत जारी। महकमा हायर एजुकेशन ने ज़िमन में यूनिवर्सिटीज़ को अलग अलग मुरासले जारी कर दिए हैं। वाइस चांसलर्स को 60 रोज़ में मुस्तकिल तकर्रियों की डेडलाइन दे दी गई। वाइस चांसलर्स को यूनिवर्सिटीज़ में तकर्रियों के बाद महकमे को रिपोर्ट जमा कराने की भी हिदायत की गई है। यूनिवर्सिटीज़ को रजिस्ट्रार, कंट्रोलर, खजांची के ओहदों पर मुस्तकिल तकर्रियाँ करना होंगी। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी, एजुकेशन यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रार और कंट्रोलर की आसामियाँ खाली हैं। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रार और पंजाब यूनिवर्सिटी में खजांची का ओहदा खाली है। वाइस चांसलर्स को मंजूर ज़ाब्ते के तहत भर्तियां करने की हिदायत की गई है। कैम्ब्रिज इंटरनेशनल ने A और AS लेवल के इम्तहानात का नया शेड्यूल जारी कर दिया। इम्तहानात 10 मई से शुरू होंगे। कैम्ब्रिज इंटरनेशनल ने इससे कबल इम्तहानात की तारीख अप्रैल में दी थी। बाद अज़ां कोरोना की शदीद लहर को मद्देनज़र रखते हुए तब्दील कर दिया गया। CEO कैम्ब्रिज इंटरनेशनल क्रिश्चियन ज़दान का कहना है कि 10 मई को इम्तहानात के इनेकाद की इजाज़त देने पर शफ़क़त महमूद के शुक्रगुजार हैं। कैम्ब्रिज इंटरनेशनल इंतज़ामिया का कहना है हो सकता है 10 मई तक O लेवल इम्तहानात में ताख़ीर हो जाए, मगर इस बार स्कूलों को दिए गए ग्रेड्स को तसव्वुर नहीं किया जाएगा। इसलिए तलबा को ताकीद की जाती है कि इम्तहानात की तैयारी जारी रखें। लाहौर चिड़िया घर में सफ़ेद शेरनी के यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई। इंतज़ामिया के मुताबिक नौज़ायदा बच्चे को उसकी मां ने कबूल नहीं किया। बच्चे को इंतहाई निगहदाश्त में रखा गया है, जबकि लाहौर चिड़िया घर में शेर के बच्चों के बचाव की शरह न होने के बराबर है। टाइगर के नौज़ायदा बच्चे को मसनूई तरीके से दूध पिलाया जा रहा है। नए मेहमान की आमद से सफेद शेरों की तादाद 6 हो गई है। चिड़िया घर में सफेद शेरों में 3 नर, 2 मादा और 1 बच्चा शामिल है। आइंदा चंद रोज में मजीद बच्चों की पैदाइश भी मुतवक्के है। इससे कबल भी सफेद शेरनी के यहाँ पैदा होने वाले तीनों बच्चे कुछ अरसा बाद चल बसे थे। इंतजामिया के मुताबिक लाहौर चिड़ियाघर में रखे गए हैं। शेर अपने बच्चों को कबूल नहीं करते, जिसकी वजह से मसनूई तरीके से बच्चों की निगहदाश्त की जाती है। इंतजामिया के मुताबिक मसनूई तरीके से परवरिश के दौरान ज्यादातर बच्चे हलाक हो जाते हैं।